अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा के बारे में कि 13 जुलाई से शुरू होने वाला हफ्ता जिसका एंड होने जा रहा है 19 जुलाई पे, जेमिनी के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। जेमिनी ये वीक आप लोगों के लिए नई सोच, अहम अपॉर्चुनिटीज़ और किस्मत के बदलते हुए इशारों का वीक होने जा रहा है। अगर गुज़श्ता कुछ हफ्तों से आप किसी मामले में उलझन, ताख़ीर या गैर यकीनी कैफियत का शिकार थे तो अब हालात आहिस्ता आहिस्ता वाज़े होना शुरू होंगे। इस वीक में प्लैनेट्स की एनर्जी आपकी ज़हनी सलाहियत, गुफ्तगू की महारत और फैसला साजी को मजबूत बनाएंगी, जिसके बायस आप कई ऐसे मसाइल का हल तलाश करने में कामयाब रहेंगे जो काफ़ी अरसे से आपके लिए परेशानी का बायस थे। किस्मत आपको नए लोगों, गैर मुतवक्के मुलाकातों या अचानक सामने आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ की सूरत में अहम इशारे देती नजर आती है, इसलिए हर छोटे मौके को संजीदगी से लेना ज़रूरी होगा। हफ्ते के आगाज़ में जेमिनी कुछ जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं, लेकिन आपकी हाजिर दिमागी और पॉजिटिव रवैया इन जिम्मेदारियों को आसान बनाएगा। बाज़ अफराद आपकी सलाहियतों से मुतासिर होकर आपको किसी नए प्लान या अहम काम का हिस्सा बना सकते हैं, और अगर आप काफ़ी अरसे से किसी नई शुरुआत, कारोबारी प्लान, जॉब या ज़ाती मकसद के लिए मुनासिब वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं तो इस वीक उम्मीद की नई किरण नज़र आती है। अपनी एनर्जी को मुंतशिर होने की बजाय एक वाज़े मकसद पर मरकूज रखें, क्योंकि यही हिकमत अमली आपको कामयाबी के करीब लेकर जाएगी। हफ्ते के मिड से एतमाद में इजाफा होगा और आप महसूस करेंगे कि किस्मत आहिस्ता आहिस्ता आपके हक में फ़ैसले कर रही है। अगर आप सब्र, मुस्तकिल मिजाजी और पॉजिटिव सोच के साथ जेमिनी आगे बढ़ेंगे तो ये वीक आपकी ज़िंदगी में नई कामयाबियों और खुश आइंद तब्दीलियों की बुनियाद बन सकता है। कैरियर के हवाले से बात करें तो जेमिनी ये वीक आप लोगों के लिए आगे बढ़ने और नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का इशारा लेकर आया है। जॉब करने वाले अफराद के लिए इस टाइम पीरियड में नए प्रोजेक्ट, इजाफी जिम्मेदारियां या सीनियर्स की तरफ से कोई अहम टास्क मिलने का इम्कान है जो इब्तदा में मुश्किल महसूस होगा, लेकिन फ्यूचर में तरक्की के दरवाजे खोल सकता है। अगर आप काफ़ी टाइम से किसी प्रमोशन या जॉब चेंज करने के मुंतज़िर थे तो जेमिनी इस वीक में ऐसे इशारे मिल सकते हैं जो आपके लिए उम्मीद की किरण साबित होंगे। बिजनेस से वाबस्ता अफराद के लिए नए क्लाइंट्स या पार्टनरशिप के मौके सामने आ सकते हैं, ख़ास तौर पर वो लोग जो कम्युनिकेशन, मीडिया, ऑनलाइन बिजनेस या सेल्स के शोबे से वाबस्ता हैं, उनके लिए ये वक्त खासा बेहतरीन है। लेकिन इस टाइम पीरियड में ज़रूरी है कि आप जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला ना करें। हर डील को मुकम्मल गौर व फिक्र के बाद हतमी शक्ल दें, और बाज़ जेमिनी अफराद के लिए किसी पुराने प्रोजेक्ट या रुके हुए काम को दोबारा शुरू करने का वक्त भी मिल सकता है जो माली तौर पर फ़ायदा पहुँचाएगा। ओवरऑल कैरियर में इस्तेहकाम के साथ साथ नई राहें खुलने का इम्कान मौजूद है। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो जेमिनी ये वीक मोहतात रवैया इख्तियार करने का तकाजा कर रहा है। आमदन के मौके मौजूद हैं, लेकिन अखराजात में अचानक इजाफा भी हो सकती है, ख़ास तौर पर घरेलू ज़रूरियात या किसी करीबी फ़र्द की मदद के बायस आपको इजाफी रकम खर्च करना पड़ सकती है। और अगर आप सरमायाकारी करने का इरादा रखते हैं तो इस वीक में जल्दबाजी से बचना बहुत बेहतरीन होगा। किसी भी बड़े माली फैसले से पहले मुकम्मल तहकीक ज़रूरी है। बिजनेस करने वाले जेमिनी अफराद के लिए मुनाफे के मौके मौजूद हैं, लेकिन इसके साथ साथ मुकाबला भी बढ़ सकता है, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा मेहनत और हिकमत अमली इख्तियार करना होगी। प्रॉपर्टी के मामलात में कुछ जेमिनी अफराद को पॉजिटिव पेश रफ्त होती नज़र आती है, ख़ास तौर पर वो लोग जो ज़मीन या मकान ख़रीदने या फ़रोख्त करने का सोच रहे हैं तो उनके लिए अच्छी खबर आने का इम्कान मौजूद है। लेकिन कानूनी कागजात की मुकम्मल जाँच पड़ताल जेमिनी ज़रूरी होगी। कर्ज या उधार देने या लेने से हत्तुल इम्कान गुरेज करें, क्योंकि बाज़ औकात बाद में आपको इसके हवाले से ज़हनी दबाव का सामना करना पड़ सकता है। ये वीक माली मामलात में एतदाल, प्लानिंग और सब्र इख्तियार करने से बेहतर नताइज देगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो जेमिनी ये वीक आप लोगों के लिए एहसासात को समझने और रिलेशनशिप को मजबूत बनाने का है। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो इस वीक में अपने जज्बात को वाज़े अंदाज में बयान करें, जिससे आपके ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। बाज़ जेमिनी अफराद के लिए पुरानी नाराज़गियाँ ख़त्म होने और दोबारा मोहब्बत बढ़ने के इम्कानात भी मौजूद हैं, लेकिन इस टाइम पीरियड में गलतफहमियों से बचना नहायत ज़रूरी होगा, क्योंकि छोटी सी बात भी बड़ा मसला बन सकती है, और अगर इसे बर वक्त हल
نہ کیا گیا تو آپ کے لیے ریلیشن شپ میں مشکلات آ سکتی ہیں۔ کوشش کریں کہ اپنے پارٹنر کو وقت دیں، ان کی باتوں کو توجہ سے سنیں، کیونکہ لاپرواہی یا مصروفیت کی وجہ سے ریلیشن شپ میں فاصلہ آ سکتا ہے۔ اس ویک میں جذباتی طور پر حساسیت میں اضافہ ہوگا، اس لیے ضروری ہے کہ آپ ہر معاملے میں برداشت اور نرمی کا مظاہرہ کریں۔ محبت کے معاملات میں بہتری کے امکانات تو موجود ہیں، بشرطے کہ آپ اپنے رویے میں سنجیدگی اور خلوص کو برقرار رکھیں۔ جیمنائی، یہ ویک ریلیشن شپ کو مضبوط بنانے اور باہمی اعتماد بڑھانے کا موقع لے کر آیا ہے۔ جو لوگ پہلے سے کسی ریلیشن شپ میں ہیں ان کے لیے یہ وقت ایک دوسرے کی ضروریات کو سمجھنے اور جذباتی تعاون فراہم کرنے کا ہے۔ بعض جیمنائی افراد کے لیے کسی پرانے مسئلے کا حل نکلنے یا کسی غلط فہمی کے ختم ہونے کے امکانات بھی موجود ہیں، جس سے ریلیشن شپ میں نیا سکون آ سکتا ہے۔ سنگل جیمنائی افراد کے لیے یہ ویک کسی نئی ملاقات یا کسی خاص شخصیت کی زندگی میں آمد کا اشارہ ہے۔ خاص طور پر ایسے مواقع بن سکتے ہیں جہاں کسی سماجی یا پیشہ ورانہ ماحول میں کسی دلچسپ شخصیت سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ شادی شدہ جیمنائی افراد کے لیے یہ وقت گھریلو معاملات کو بہتر بنانے میں، شریک حیات کے ساتھ وقت گزارنے میں اور زندگی کے اہم فیصلے کرنے کے لیے بہترین ہے، جیسے گھر کی تبدیلی، مالی پلاننگ یا خاندان کے کسی معاملے پر بات چیت ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ یہ ویک ریلیشن شپ کو مضبوط بنانے، جذباتی ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے بہترین نظر آتا ہے، بشرطے کہ آپ صبر اور برداشت کا مظاہرہ کریں۔ محبت اور خاندانی معاملات کے حوالے سے یہ ویک جذباتی توازن قائم رکھنے کا میسج لے کر آیا ہے۔ بعض افراد کے لیے خاندان کے کسی فرد کے ساتھ وقت گزارنے یا کسی پرانے رشتے کو مضبوط کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے، اور اگر آپ کے ریلیشن شپ میں پچھلے کچھ ٹائم سے تناؤ چل رہا تھا جیمنائی، تو اس ویک میں ایسے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں جن کے ذریعے آپ معاملات کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اپنی مصروفیات کے باوجود کوشش کریں کہ شریک حیات کے ساتھ وقت گزاریں، کیونکہ اس سے تعلق میں اعتماد اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ بعض جیمنائی افراد کو اولاد کے حوالے سے خوشی کی خبر یا کسی کامیابی کا امکان نظر آتا ہے، جس سے گھر کا ماحول خوشگوار ہوگا۔ جو افراد کسی نئے رشتے کی تلاش میں ہیں ان کے لیے یہ ویک پازیٹیو معاملات بناتا نظر آتا ہے۔ خاص طور پر ایسے مواقع مل سکتے ہیں جہاں کسی مناسب رشتے کے امکانات روشن ہوں گے، لیکن ضروری ہے کہ جذباتی فیصلے جلد بازی میں نہ کیے جائیں، بلکہ ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھایا جائے تاکہ مستقبل میں کسی پچھتاوے کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو جیمنائی، یہ ویک آپ لوگوں کو اپنی جسمانی اور ذہنی توانائی کا خاص خیال رکھنے کا مشورہ دے رہا ہے۔ مصروفیت کے باعث تھکن، نیند کی کمی یا ذہنی دباؤ کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی ڈیلی روٹین میں آرام اور متوازن غذا کو شامل کریں۔ بعض جیمنائی افراد کو سر درد، گردن یا کندھوں میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے، جو زیادہ اسکرین ٹائم یا ذہنی دباؤ کی وجہ سے ہوگا۔ اور اگر بات کریں جیمنائی اسٹوڈنٹس کے حوالے سے، تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک محنت کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام یا کسی اہم ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے یہ وقت توجہ اور یکسوئی کا ہے۔ بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند اسٹوڈنٹس کے لیے یہ وقت پازیٹیو معاملات بناتا نظر آتا ہے۔ خاص طور پر وہ لوگ جو پہلے سے اپلائی کر چکے ہیں انہیں اس معاملے میں پیش رفت ہوتی نظر آتی ہے۔ کوشش کریں کہ اپنی ہیلتھ اور ایجوکیشن میں نظم و ضبط اختیار کریں، اس سے آپ بہتر رزلٹ حاصل کر سکیں گے۔ اور جیمنائی، اگر بات کریں آپ لوگوں کے لیے وارننگ زون کے حوالے سے، تو اس ویک میں جلد بازی میں فیصلے کرنے، غیر ضروری بحث میں الجھنے اور مالی معاملات میں لاپرواہی سے بچنا بہت ضروری ہے۔ ایسے مواقع اس ویک میں آ سکتے ہیں جہاں آپ کو غصہ یا جذباتی رد عمل دینے کو دل چاہے گا، لیکن ضروری ہے کہ آپ تحمل اور حکمت سے کام لیں۔ غیر ضروری وعدے یا کسی پر اندھا اعتماد نقصان کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے ہر معاملے میں حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کریں۔ روحانی طور پر اس ویک میں اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا فتح ہو یا رضا کو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کو سکون، راستوں میں آسانی، رکے ہوئے معاملات میں بہتری اور آپ کے رزق میں برکت عطا کرے گا۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے جیمنائی عملی فیصلوں، ریلیشن شپ کی بہتری اور ذاتی ترقی کی اپرچونٹیز لے کر آیا ہے، بشرطے کہ آپ صبر اور مستقل مزاجی کو اپنا شعار بنائیں۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے جیمنائی یہی ہے کہ اس ویک میں سب سے بڑی کامیابی صبر، پازیٹیو سوچ اور درست پلاننگ ہے۔ اگر آپ اپنی انرجی کو پازیٹیو وے میں استعمال کریں گے تو آنے والے دن آپ کے لیے نئی امیدوں اور کامیابیوں کے دروازے کھول سکتے ہیں۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو ہے، بس آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ
खुद को पॉजिटिव रखना है और अपने ताल्लुक़ को रब से मजबूत करना है, क्योंकि जितना आप खुद को पॉजिटिव रखेंगे, जितना आपका ताल्लुक़ रब से मजबूत होगा, उतने ही आपके मामलात बेहतरीन होते जाएंगे। लेकिन स्टार्स की इतनी पॉजिटिव पोजीशन के बावजूद भी जेमिनी, अगर आप खुद को पॉजिटिव नहीं कर पा रहे या आपके मामलात अच्छे नहीं चल रहे, तो कोशिश करें कि ज़ाती बर्थ चार्ट की तरफ जाएं। इसके लिए हमारा नंबर यहाँ मौजूद है, व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप हमसे अपने लिए मदद, अपने लिए रहनुमाई ले सकते हैं। मैं स्पेसिफिकली कह रही हूँ कि व्हाट्सएप पे मैसेज ही करनी है, कॉल नहीं करनी। समझ करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द बला है और दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह है तो उसमें दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियां अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।